बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़मून उर्दू जमात दूम उन्वान खरगोश और गेंडा जोन सोगाम PSR माला लालपुरा टाटियो बच्चों अच्छे पढ़ना खरगोश और गेंडा। खरगोश तो सारे पता ही कश्मीर मज गेंडा यह अफ्रीका मज। एक खरगोश की एक गेंडे से दोस्ती हुई। अकिस खरगोश का अकिस मतलब अमिस गेंडे सतन दोस्तानी। दोनों इकट्ठे खाते और इकट्ठे सैर करते थे। दुश्मन इसी वट खवा चवा तो चक्कर इसी वट करान। सब जानवर और परिंदे इन दोनों की दोस्ती की मिसाल देते। तमाम जानवरों से इन मिसाल देवा अमन से चढ़ दोस्तनी। लेकिन गेंडा खरगोश पर अपनी ताकत का हर वक्त रोब जमाया। दपा ये गेंडा हमेशा बन रोब अमिस पे थावान खरगोशस पे। गेंडे को अपनी ताकत पर बहुत फख्र था। अमिस पन्नी जाए फख्र बहुस ताकतवर। वो खरगोश को अपनी बहादुरी के किसी सुनाता। सोच अमिस खरगोशस पन्नी दलील वना में कम कम कारनाम कर में। खरगोश बेचारा चुप रहकर गेंडे के खौफनाक किसे सुन लेता। यो सब कर खरगोश बहुत खौफनाक दलील। इससे गुस्सा भी आता। खरगोश तो शरारत करेगा विचार कि गेंडा हर वक्त अपनी बहादुरी के किस्से सुनाता रहता। यो हमेशा में दलील बनान खुद को बहुत बहादुर समझता है। पवन को समझा ताकतवर। एक दिन खरगोश ने कहा, खरगोश मोनी जाए तो क्या बोला, गेंडे भाई आज तुम्हें से सारे जंगल की सैर करवाना चाहता हूँ। गेंडा खुश हो गया। से खरगोश करना था पूरे जंगल सल। ये गेंडा को वार या खुश। और इसने कहा इन क्या उन हाँ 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 चलो मैं तैयार हूँ। तो हाँ आज नेरों से बिल्कुल बुश आज तैयार। दोनों जंगल की तरफ चल दिया। दुश्मन इधर गए जंगल को सारा दिन सैर करते रहे। दोस्त करो चक्कर वक्कर। सुबह शाम हो गई तो गेंडे ने कहा इस शाम गेंडे क्या बोलना, अच्छा मैं चलता हूँ दोस्त बनियर। बाकी दोस्त इंतजार करते होंगे मैं तो बगी यार प्रारा। खरगोश ने कहा अरे गेंडे, खरगोश गेंडा रोज था गेंडे रोज ये दिन आसान। आज तुम यहाँ जंगल में मेरे पास ही रह जाओ। आज भी अच्छे में जंगल में सुबह चले जाना। सुबह नहीं आ रहा रात को यहाँ बहुत ठंडी ठंडी हवा चलती है और रात से बड़ा सर्द हवा आसान। यहाँ अच्छी नींद आती है। असल नींद पे गेंडा खरगोश के असरार पर रुक गया और उसने कहा ये क्या तो वनस क्या वनस। अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, मैं यहीं रह जाता हूँ। तो ठीक है रोज ये दिन ऐसा। लेकिन मैं तो सोच रहा हूँ कि कोई मुझे यहाँ देख कर डर न जाए। बहुत दपा रोजा ये न खबर मे मा वुशका तो तमिस मा गज प्राशा और कोई नुकसान हो जाए कह मा मर मेहन वाम सजन प्रासजम। क्योंकि अक्सर जानवर मुझे देख कर खूब खाकर भाग जाते हैं। तो अगर जानवर से पूछा में तुमसे प्रागता तुमसे चालान वो कई बेहोश भी हो जाते हैं। खरगोश ने कहा, खरगोश मतलब बेसिक बेहोश थे मतलब तुमसे चालान। खरगोश क्या बोलना तुम फिक्र न करो मियाँ गेंडे। वो जमा कर कहाँ फिक्र जमा है कहाँ यहाँ कोई नहीं आता। ये वरना चल कहाँ यहाँ और सबको पता है कि आज तुम मेरे मेहमान हो। तो तमाम जानवरों जो पता आज गेंडा यहाँ खरगोश पुस चनाचे दोनों लेट गए। दुश्मन उतरो अंदर। जब गेंडा गहरी नींद सो गया तो खरगोश उठा और अपने साथियों को बुलाकर गेंडे के चारों तरफ बहुत गहरा गड्ढा को दिया। अंदर पे खरगोश बहुत खड़ा उन पन यार दो दुन नाला यानी दोब गंदस युतनी अपर हरित कि सुबह गेंडा उठा। सुबह वो गेंडा तो वो खरगोश को पास न पाक कर परेशान हो गया। टीम सुबह वो तो वुचन खरगोश पानस नश कुनी को परेशान। उसने देखा कि इसके चारों तरफ बहुत गहरा गड्ढा है। वो प्रत तरफ में दोब दोब खनित खरगोश और दूसरे जानवर गड्ढे के बाहर खड़े हैं। वो खरगोश हम सारे मतलब नालस अपर में प्रारान। गेंडे ने सबकी तरफ देखा और खरगोश से मुखातिब होकर कहा वो सोच तमाम को तो वो खरगोश कर खरगोश भाई ये सब क्या है। खरगोश ने कहा तो ये क्या दलील से खरगोश क्या उन्हें वापस, अरे गेंडे भाई तुम तो बहुत बहादुर और ताकतवर हो। तो ताकतवर तो बहादुर तुम्हारे लिए ये गड़ा बहुत मामूली सी चीज है। जानकर से दो मामूली आप चीज इससे पार करके इधर आ जाता हूँ लाइव और गेंडे ने कहा गेंडे क्या देखो ये गड़ा
پار نہیں کر سکتا تو جی ہیکنا پار تم اپور ہیکی نہیں بترے اگر میں نے اس سے پار کرنے کی کوشش کی تو یقیناً میں اس میں گر جاؤں گا تو اگر بہ ووٹ لایا بہ ڈیو پیم بہ ورست اور مجھے سخت چوٹ آئیں گے میں لگن زخم تہ دب لگنم خرگوش نے کہا خرگوشن کیا ونا گینڈے بھائی تم تو اپنی بہادری کے بڑے کسی سنایا کرے تھے تو اس میں بڑا دلیل ونا کیا کرائی ہے یہ قصہ بھی تمہاری بہادری اور طاقت کی فہرست میں آ جائے گا تو مجھے قصہ یہ بہادری نے چنز مطلب یہ ہسٹری میں یہ لکھنے تم تو طاقتور ہو تو طاقتور اپنی طاقت سے اس طرف آ جاؤ شاباش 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 تریا بور جو بڑ گند تریا بور گینڈے نے کہا گینڈن کیا بولا خدا کے لیے مجھے یہاں سے نکالو خدا سے قدر کارتے میں یاد نظر کارتے میں بمودز میں اپنی آپ یہاں سے نہیں نکل سکتا خرگوش نے کہا دس ہیک نہ یہ بچت کے بمار زیری تھی نسان پیارے دوست طاقت کی سب کچھ نہیں مجھے یارا سولوشن طاقت ہے کہ ہر جگہ طاقت ہی کام نہیں آتی پرجاشن طاقت چلان کہ کسی جگہ عقل بھی استعمال ہوتی کن جائے عقل تل چلان گینڈا خرگوش کی باتیں سن کر بہت شرمندہ ہوا اور کہا یہ گینڈا کو بڑا شرمند ونن امس خرگوش بھائی جو خرگوش بویا میں بہت شرمندہ ہوں بہت بڑا ندم میں آئندہ کبھی طاقت پر فخر نہیں کروں گا بہ کرنا زا طاقت پر فخر مجھے معلوم ہو گیا کہ جہاں طاقت سے کام نہیں ہوتا وہاں عقل سے کام لیا جاتا ہے تو میں گو وہ ثابت یا جائے طاقت پر کام چل کی تت عقل کریں استعمال میں تمہارا احسان مند ہوں کہ تم نے میری آنکھیں کھول دی بچ چون احسان مند ژےٚ کریتھ مےٚ أچھ ہُشار ژےٚ دِتُتھ مےٚ ہٮ۪س بہٕ تھاونہٕ أزکہِ پٮ۪ٹھ زانٛہہ طاقتسٕے پٮ۪ٹھ بھروسہٕ وۄنۍ چھُ گوٚبرو کینٛہہ سوال گینڈے کو کس چیز پر فخر تھا گینڈس کت پہ فخر گینڈے کو طاقت پر فخر تھا تس طاقت پہ فخر خرگوش نے گینڈے کو کہاں کی سیر کروائی خرگوش کپر کرنو یہ سل خرگوش نے گینڈے کو جنگل کی سیر کروائی تم کرنو یہ جنگلوں سیر بیچ ونان خرگوش نے گینڈے کے ارد گرد کیا کھو دیا تم کیا خون تس أنٛدۍ خرگوش نے گینڈے کے ارد گرد گہرا گڈھا کھو دیا یعنی سن مطلب نال کھونس أنٛدۍ ؤنِس بایو تُہۍ وسلام